अस्सलामुअलैकुम बच्चों, उम्मीद है आप खैरियत से होंगे। क्रिएटिविटी की जानिब से आज हम अरबी के अल्फाज सीखेंगे। जज़ाकल्लाह। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अलिफ अलिफ अलिफ, बा बा बा, ता ता ता, सा सा सा, जीम जीम जीम, हा हा हा, खा खा खा, दाल दाल दाल, ذال ذال ذال، را را را، زا زا زا، سين سين سين، شين شين شين، صاد صاد صاد، ضاد ضاد ضاد، طا طا طا، ظا ظا ظا، عين عين عين، غين غين غين، فا فا فا، قاف قاف قاف، كاف كاف كاف، لام لام لام، ميم ميم ميم، نون نون نون، واو واو واو، ها ها ها، همزة همزة همزة، يا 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 يا، उम्मीद है आपको इसमें अरबी के अल्फाज सीखने में मदद मिली होगी। आप इस वीडियो को बार बार देख के इसको अपने ज़हन नशी कर लें। जज़ाकल्लाह।